JKL डायरी को पेश करने में ताउन कर रहे हैं। जो कुछ भी बनाए दिल से बनाए। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। आदाब, मुनसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइंस। सुर्खियों को पेश करने में ताउन किया है डॉक्टर ऑर्थो ऑयल के साथ साथ डॉक्टर ऑर्थो कैप्सूल्स साथ लेना ना भूलें। राजौरी इनकाउंटर पर फारूक अब्दुल्ला बोले, बातचीत के बगैर ऐसे वाकयात खत्म नहीं होंगे। नीट पर्चा लीक केस पर सख्त कार्रवाई पर दिया जोर। राजौरी में दहशतगर्दों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन 7वें दिन भी रहा जारी। मुहासरा किया गया और सख्त। कठुआ के चटवाल में यूथ कांग्रेस का बीजेपी के खिलाफ एहतजाज। मगरबी बंगाल के वज़ीर आला शुभेंदु अधिकारी का पुतला नजर आतिश। गाय पर बयान को शर्मनाक करार दिया। मेरे बायस कश्मीर डॉक्टर मौलवी उमर फारूक ने ईदगाह और जामा मस्जिद में नमाज पर पाबंदी पर जताई तशवीश। कहा, यह मुआशरे के लिए है खतरा। मजहबी हुकूक की हिफाजत पर दिया जोर। नायब वज़ीर आला सुरेंद्र चौधरी का नौशहरा दौरा। अवामी वफूद से की मुलाकात और सब डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में सहूलियात का लिया जायजा। पुंछ में महकमे बिजली का आर्जी मुलाजिम करंट लगने से शदीद जख्मी। अस्पताल मुंतकिल। हालत तशवीशनाक। तहकीकात शुरू। कठुआ में एनिमल हस्बेंड्री की कार्रवाई जारी है। आवारा मवेशियों को गाय शेड में किया मुंतकिल। आवाम से एहतियात की अपील। और अब खबरें तफसील से। राजौरी में दहशतगर्दों के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन 7वें दिन भी जारी रहा, जहां फोर्सेस ने घने जंगलात में दहशतगर्दों के ठिकानों पर ताज़ा तरीन और शदीद हमला शुरू कर दिया है। दहशतगर्दों के फरार होने के तमाम रास्ते मजदूद करके पूरे इलाके का मुहासरा सख्त कर दिया गया है और उनके दुरुस्त लोकेशन का पता लगाने के लिए जदीद ड्रोन्स, हेलीकॉप्टर्स और थर्मल कैमरों की मदद ली जा रही है। सरकारी ज़राए के मुताबिक जंगल में 2 से 3 गैर मुल्की दहशतगर्द महसूर हैं, जिनके एक आर्जी ठिकाने से खून के धब्बे और भारी मकदार में लॉजिस्टिक सामान बरामद हुआ है। राजौरी में जारी इनकाउंटर पर बात करते हुए आज नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि ऐसे वाकयात तब तक ख़त्म नहीं होंगे जब तक बातचीत का सिलसिला शुरू नहीं किया जाता। श्रीनगर में मीडिया से बात करते हुए फारूक अब्दुल्ला ने कहा कि नीट पर्चा लीक होने का वाक़या बीजेपी के ज़ेर हुकूमत रियासतों में हुआ है और मुलज़िमीन के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। अगर कमी नहीं होती तो ये होता। तो 5 रियासतों में जिसमें हुआ वहाँ बीजेपी की हुकूमत है। उत्तराखंड हो, नई दिल्ली हो, राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो और गुजरात हो, उनमें ही होगा। इसे तहकीकात ज़बरदस्त होनी चाहिए और जो जिन्होंने किया है उनको सज़ा देनी चाहिए, क्योंकि हमारे बच्चे सफ़र करते हैं। बच्चों को फिर से इम्तिहान देना पड़े और इस गर्मी में कहीं 45 डिग्री है, कहीं 48 डिग्री है। अल्लाह ही रहम करे। कब इंटरप्टर बंद हुए? बातचीत के रास्ते से बगैर कोई रास्ता नहीं है। आज देखिए, अमेरिका भी बातचीत से रास्ता ढूंढना चाहता है। बिल्कुल ठीक हो रहा है, आप देख रहे हैं, तूफान है। मेरे बायस कश्मीर डॉक्टर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक ने ईदगाह और जामा मस्जिद में ईद की नमाज पर आयद मुसलसल पाबंदियों पर गहरी तशवीश का इजहार किया। मरकज़ी जामा मस्जिद में अपने खुतबे के दौरान उन्होंने खबरदार किया कि ऐसी गैर मामूली सूरत हाल को बतदरीज मामूल बनाकर पेश किया जा रहा है, जो कि माशरे के लिए सबसे बड़ा ख़तरा है। मीरवाज ने अवामी नुमाइंदों और मुंतखब हुकूमत की खामोशी को नाकाबिल कबूल करार देते हुए कहा कि जब लोगों के मजहबी हुकूक और इदारे ख़तरे में हों तो वो महज तमाशाई नहीं बन सकते।
انہوں نے مایوسی کے بجائے حکمت، استقامت اور اتحاد کے ساتھ اپنی مذہبی و ثقافتی شناخت کی حفاظت پر زور دیا۔ عید ہند ایام عیز دہ آو موقع کی تہ سارنی حضراتن عید مبارک کرن تو تہ سارنی بن میانہ طرف عید مبارک۔ ات کن کہ زانان کہ ایک لٹہ بیس زن حکومت کی طرف سن مراکز، سن عیدگاہ، سانہ جامع مسجد یمن مقدس دہن پہ بند کرنے، یمن پہ قدغن لاگن، مسلمانن اور ینس پہ پابندی عائد کریں، نہ صرف سری نگر کے ڈاؤن ٹاؤن علاقے نوہٹا میں جامع مسجد کے قریب ایک عمارت میں اچانک خوفناک آگ بھڑک اٹھی۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی فائر بریگیڈ کی گاڑیوں نے موقع پر پہنچ کر مقامی لوگوں کی مدد سے آگ پر قابو پایا۔ خوش قسمتی سے اس حادثے میں کسی جانی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی ہے، تاہم آگ لگنے کی وجوہات جاننے کے لیے تحقیقات جاری ہے۔ جموں کشمیر کے نائب وزیر اعلیٰ سریندر چودھری نے نوشہرہ کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے مختلف عوامی وفود سے ملاقات کر کے ان کے مسائل اور تجاویز سنی۔ انہوں نے سب ڈسٹرکٹ اسپتال نوشہرہ کا بھی معائنہ کیا اور مریضوں کو فراہم کی جانے والی صحت سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے متعلقہ حکام کو ہدایت دی کہ اسپتال میں صفائی، ادویات کی دستیابی اور عملے کی موجودگی کو ہر صورت یقینی بنایا جائے تاکہ مریضوں کو بہتر سہولیات فراہم ہو سکے۔ ہاسپٹل بنا ہے اور ابھی پورا جو اس میں انفراسٹرکچر تو کھڑا ہو گیا ہے، بٹ جہاں تک تعلق ہے جو ایسیسریز اس کو چاہیے، جو مشینیں اس کو چاہیے، یا کافی ساری چیزیں جو فرنیچر چاہیے، وہ کافی ساری چیزوں کی ابھی شارٹ فال ہے۔ اور وہ کیونکہ اب پہلے ایک تھا کہ پرچیزنگ یہ خود کرتے تھے، اب جتنی بھی پرچیزنگ ہوتی ہے وہ جیم پہ ہوتی ہے، تو جیم میں باقاعدہ ٹینڈرنگ ہوتی ہے اور ٹینڈرنگ پروسیس میں ٹائم لگتا ہے۔ تو یہ کیونکہ پچھلے 5-6 سالوں میں یہ سسٹم اڈاپٹ کیا گیا ہے، تو لہٰذا میرا خود بھی اس ہاسپٹل میں ابھی آنے کا مقصد یہ سرپرائز وزٹ نہیں ہے، جسٹ میں روٹین میں یہیں آیا ہوں کیونکہ نوشہرہ میں آیا ہوا تھا اور میں دیکھنا چاہتا تھا کہ اب ہاسپٹل کا اناگوریشن تو ہو گئی ہے۔ یوتھ کانگریس کے کارکنوں نے کٹھوا ضلع کے چڑبال علاقے میں بی جے پی کے خلاف نعرے لگاتے ہوئے زبردست احتجاج کیا۔ یوتھ کانگریس جموں کشمیر کے نائب صدر روی شرما کی قیادت میں کارکنوں نے مغربی بنگال کے وزیر اعلیٰ شویندو ادھیکاری کا پتلا جلا کر احتجاج کیا۔ شرما نے کہا کہ گائے کے تعلق سے وزیر اعلیٰ کا بیان شرمناک ہے اور اسے برداشت نہیں کیا جائے گا۔ میں آپ کو پوچھوں کہ 14 سال سے جو چھوٹی ہوگی وہ گو ماتا ہوگی، جو 14 سال سے اوپر ہوگی وہ ماتا نہیں ہوگی۔ یہ کیسا دوہرا پن ہے جو کہ صرف گو ماتا پر راجنیتی کرنا جانتے ہیں پر گو ماتا کو بچانا نہیں چاہتے۔ یہ ایسے گندے لوگ ہیں، یہ ایک ایسی سرکار ہے، گندی سرکار، جو صرف گو ماتا کے نام پہ راجنیتی کرنا جانتی ہے پر گو ماتا کو بچانا نہیں چاہتی۔ اس لیے ہم ان کا پورا وروध کرتے ہیں اور آپ کے مادھیم سے یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر انہوں نے جلد سے جلد گو ماتا کو راشٹر کا درجہ نہیں دیا تو آنے والے دنوں میں ہم بی جے پی کا گھیراؤ کریں گے، ان کے آفس کا گھیراؤ کریں گے۔ شوپیان کے ایم ایل اے شبیر کلی نے ضلع کے ان علاقوں کا دورہ کیا جہاں گزشتہ روز ہوئی ژالہ باری سے سیب کے باغات اور دیگر کھڑی فصلوں کو نقصان پہنچا۔ ایم ایل اے نے متاثرہ کسانوں اور کاشتکاروں سے ملاقات کی اور نقصانات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر مقامی لوگوں نے مطالبہ کیا کہ ژالہ باری سے متاثرہ علاقوں کے کسانوں کو جلد مناسب معاوضہ فراہم کیا جائے۔ ضلع کشتواڑ کے واڑون علاقے کے آفتی اسپتال میں ڈاکٹر کی عدم دستیابی کے باعث ایک بچی کی جان جانے کا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ لواحقین نے الزام عائد کیا کہ بروقت طبی امداد نہ ملنے کے سبب بچی نے اپنے والد کی گود میں ہی دم توڑ دیا۔ اہل خانہ نے ایل جی انتظامیہ اور ضلع انتظامیہ سے ذمہ دار ڈاکٹروں کے خلاف کارروائی اور اسپتال میں فوری طبی سہولیات کی فراہمی کا مطالبہ کیا ہے۔ پولیس نے گاڑی بھی لائی، ہاسپٹل تک میرے گود میں تھے، بچہ زندہ تھا۔ یہاں پر کوئی انتظام نہیں ہے۔ مجھے میری اپیل ہے ایڈمنسٹریشن سے، یہ تالا کس نے کھولا یہاں پہ؟ اگر انہوں نے چپڑاسی یہاں پہ رکھی، ایک چپڑاسی ڈاکٹر ہو سکتا ہے کیا؟ ہم انسان نہیں ہے کیا؟ ہمیں انسان کے تعلقات نہیں دیتے ہیں؟ میں ڈسٹرکٹ کشتواڑ سے کہتا ہوں
मैं एडमिनिस्ट्रेशन किश्तवाड़ से कहता हूँ, मैं गवर्नमेंट इंतजाम से कहता हूँ, क्या ये इंसाफ है? ये मेरी बच्चे यहाँ नजदीक आई प्लीज, ये मेरे भाई की मुझे यहाँ एक चपरासी के दी बाहर बैठो, क्या ये इंसाफ है? फिर मेरे गोद में इसको जान निकलेगा, मगर मैं इंसाफ कहता हूँ, यहाँ कोई डॉक्टर नहीं है, मेरे गोद में इसके जान चलेगी, क्या ये डॉक्टर चलेगा? डॉक्टर क्या है? मेरी गुजारिश है आगे तक एडमिशन किश्तवाड़। कांग्रेस के सीनियर लीडर जेम्स सरूरी ने जम्मू के सदरा इलाके में गुजर बकरवाल तबके के मकानात मिस्मार किए जाने की शदीद मजम्मत की। उन्होंने इस कार्रवाई को इंसानियत सोज और अफसोसनाक करार देते हुए एलजी इंतजामिया से मुतासरा खानदानों को इंसाफ फराहम करने का मुतालबा किया। जेम्स सरूरी ने मुतालबा किया कि हर मुतासरा कुंबे को 5 मरला ज़मीन फराहम की जाए ताकि बेघर खानदानों की बाज़ाबतकारी मुमकिन हो सके। मैं तमाम हजरात से गुजारिश करूँगा, जिस तरह से ईरान के लिए हज़ारों करोड़ों रुपया मदद की गई, उसी तरह से मेरी तमाम अहल इस्लाम से गुजारिश है, हर फर्द व बशर से गुजारिश है, हिंदू मुसलमान से गुजारिश है कि उन 40 परिवारों की ज़्यादा से ज़्यादा मदद करें, क्योंकि सरकार से कोई उम्मीद नहीं है। जो भी लोग सरकार के वहाँ गए वो यही कहने लगे कि हमने ये काम नहीं किया। भाई आपने काम नहीं किया तो किया किसने? या तो एलजी साहब के अंडर जो पुलिस है उन्होंने काम किया, या तो फिर सरकार ने काम किया। कठुआ में एनिमल हस्बेंड्री ने शहर में घूमने वाले आवारा मवेशियों को बचाया और एक गाय के खाने में ले गए। महकमे की टीम ने मुख्तलिफ इलाकों में मुहिम चलाई और आवारा जानवरों को बहिफाजत गाँव के शेड तक पहुँचाया। महकमे हैवानात के सरबराह डॉक्टर योगल किशोर ने अवाम से अपील की कि वो अपने दूध देने वाले जानवरों को सड़कों पर खुला न छोड़ें, क्योंकि इन जानवरों से सड़क हादसात का खतरा बढ़ जाता है और आवाम को तकलीफ होती है। जितने भी स्ट्रे एनिमल्स जो शहर में घूम रहे हैं और जो हादसों का सबब बनते हैं, ये खुद भी घायल होते हैं और आने जाने वालों को, गाड़ियों को टक्कर मारते हैं, मोटरसाइकिल वालों को, स्कूटी वालों को, तो उनको भी घायल करते हैं। तो डीसी साहब की इंस्ट्रक्शन पे पहले भी हमने ये अभियान चलाया था और आज भी ये अभियान हम ये कंटिन्यू रख रहे हैं। ये जितने भी एनिमल हैं ये हम किडिया कड्याल जो गौशाला है वहाँ पे पहुँचा रहे हैं। मैं सभी पशुपालकों से जिला पुंछ में महकमा बिजली के एक आर्जी मुलाजिम अकील अहमद ड्यूटी के दौरान बिजली का जोरदार करंट लगने से शदीद जख्मी हो गए। हादसे के फौरन बाद उन्हें करीबी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां डॉक्टरों के मुताबिक उनकी हालत तशवीशनाक है। महकमे पावर डेवलपमेंट ने वाक़ई की तहक़ीक़ात शुरू कर दी है। 9 बजे के करीब जो है एक डेली विजिट जो है बिजली डिपार्टमेंट का जो है वो अपने ड्यूटी दे रहा था। अपनी ड्यूटी के समय वो जो है एक टावर पे कर रहा था, तो अचानक ही उसको बिजली की करंट लगी मंगार के एरिया में। तो उसको जो है बिजली के करंट की वजह से टावर से वो नीचे जो है पुल से नीचे जमीन पे गिर गई। तो इसी वक्त जो है उसको उठा के हमारे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पहुंच के अंदर जो है मेडिकल चेकअप के लिए ट्रीटमेंट के लिए जो देते पहुंचे। इस लाइन का जो है नाम है अकील अहमद, ये मंगार का ही है और मंगार में ड्यूटी इसकी थी, यहाँ से ये हादसा हुआ है। अभी इस जिला अनंतनाग के क्रिड नालल इलाके में बिजली की तरसील लाइन में अचानक खराबी के बाद बड़ा हादसा होते होते टल गया। हाई वोल्टेज के सबब मुतादिद घरों में बरक़ी आलात जल गए, जबकि एक खातून करंट लगने से मामूली जख्मी हुई। मकामी लोगों ने महकमे बिजली पर नाक़िस केबल इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम आयद करते हुए वाक़ई की तहक़ीक़ात और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। यहाँ बहुत सारा डैमेज हुआ है क्रीडजाल गांव में। यहाँ 11,000 करंट लग गया, सब घरों में जो भी सामान है वो पूरा जल गया, पूरा खाकिस्तर हो गया। तकरीबन 17-18 लाख का नुकसान हुआ यहाँ पर। इसी महीने में ये 3 दफा हुआ है, ये तीसरा चांस है इसी महीने में। पता नहीं इन्होंने कौन सा केबल यहाँ बिछाया है, ये लोग इनके पैसे खाते हैं ठेकेदारों के और फिर इनको ये पास करते हैं। 11,000 जो ऊपर से चढ़ती है, इसी के नीचे उन्होंने ये 440 वोल्ट की वो लाइन बिछाई है, उसके कारण इस पर करंट गिर गया और पूरा नुकसान हो गया गाँव में। ये ऑरिजिनल केबल दोम चांस रेतस मज त्रेम चांस कम अज कम 1.25 लाख नुकसान। मस्जिद होत 2 लाख नुकसान।
ریڈزال علاقہ ہے، حلقہ انتخاب شانگس کا ایک چھوٹا سا ہیملٹ ہے. مقامی لوگ جو ہے الزام لگا رہے ہیں کہ جو کمپنی جنہوں نے یہاں پہ کیبل بچھائی ہے، جنہیں کنٹریکٹ ملا ہے، ان کی طرف سے ناقص مٹیریل کا استعمال کیا گیا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ یہ لوگ یہ الزام تراشی کر رہے ہیں کہ آخرکار ناقص مٹیریل لگانے کے باوجود ان کی بلنگ کیسے ہوتی ہے. متعلقہ حکام سے بالخصوص چیف انجینئر سے کہ وہ اس میں مداخلت کرے تاکہ یہاں کے لوگوں کو انصاف مل سکے. منصف ٹی وی کے لیے اننت ناگ سے جاوید گل. بڈگام کے رائتھن موج پتری اور لانیلب علاقوں کے لوگوں نے دودھ پتری روڈ سیاحوں کے لیے بند رکھنے پر شدید تشویش ظاہر کی. مقامی باشندوں کا کہنا ہے کہ سیاحوں کی آمد بند ہونے سے نوجوانوں کے چھوٹے کاروبار متاثر ہوئے ہیں اور کئی خاندان معاشی مشکلات کا شکار ہیں. لوگوں نے الزام عائد کیا کہ اس مسئلے کے حل کے لیے تاحال کوئی مؤثر قدم نہیں اٹھایا گیا. مقامی عوام نے ضلع انتظامیہ، لیفٹیننٹ گورنر اور چیف منسٹر سے اپیل کی ہے کہ دودھ پتری روڈ کو فوری طور پر سیاحوں کے لیے کھولا جائے تاکہ روزگار بحال ہو سکے. سوری بند ریار سائڈ یا خان صوب سوری گاموں مجھے سڑک تپر سیکورٹی یا سیکورٹی اچھا بند تھوڑا مشکلات لوگ لون کوڑا جو بچارو زمین کن پن بنائے روزگار پن اچھا روزگار چھین یہ اگر گورنمنٹ کو یہ احساس ہے، ہمارے کنسرن ایم ایل اے کو یہ احساس ہوگا، اگر آپ کو سچ میں احساس ہے لوگوں کا درد ہے، ہمدردی ہے، آپ ایک ریلیف دے دو نا ان لوگوں کو جو بگرو سے لے کے ریار تک ہے، جو دربدر ہے، جو بٹک رہے ہیں اس ٹائم نوجوان، آپ ریلیف دے دو نا. آپ اگر کنسرن ایم ایل اے ہیں اس ٹائم، آپ اس کے مالک ہیں اس ٹائم، آپ مجھے بتائیے یہ روڈ جو ہے، یہ جو نوجوان ہے، یہ یوتھ ہے، یہ دربدر ہے. کہ میں نے بارہا گزارش کی تھی، ایڈمنسٹریشن کو بھی گزارش کی تھی، ہمارے جو ریپرزینٹیٹیو یہاں پہ الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیو ایم ایل اے صاحب ہیں ان کو گزارش کی تھی. بھدرواہ پولیس نے منشیات کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے پاپسٹرا کی غیر قانونی کھیتی کو تباہ کر دیا اور متعلقہ FIR درج کی ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ منشیات کا کاروبار نوجوان نسل کے مستقبل کے لیے خطرہ ہے اور ایسے عناصر کے خلاف سخت کارروائی جاری رہے گی. عوام سے اپیل کی گئی ہے کہ منشیات کی مشکوک سرگرمیوں کی فوری اطلاع پولیس کو دیں اور اس مہم میں تعاون کریں. اویئرنیس کی جو بات ہے، everybody who is cultivating something is aware of what they are cultivating by their cultivating. تو کرائم میں ایک ہمارا انٹینشن اور ایک ایکٹ، یہ دونوں چیزیں جو ہیں، تو یہ اگر کوئی کہے کہ یہ کسی اور کام کے لیے، جس کو بھی اگر میڈیسنل پرپسز کے لیے کچھ بھی کلٹیویشن کرنی ہے، ان کو ایک لائسنس چاہیے، ان کو ایک پرمیشن چاہیے، ان کو ایک انفارمیشن دینی ہے، اس کا ایک پراپر پروسیجر ہے. پروسیجر کے ادھین جو بھی کوئی کلٹیویشن ہوتی ہے میڈیسنل پلانٹس کی، اس کو پولیس بالکل ٹارگیٹ نہیں کرتی ہے. بٹ اگر آپ اس طریقے کی کلٹیویشن. ضلع بھدرواہ میں نشہ مکت جموں کشمیر ابھیان کے تحت انتظامیہ، پولیس اور محکمہ صحت نے مختلف میڈیکل سٹورز پر اچانک معائنہ کیا. حکام نے ڈرگ لائسنس، رجسٹرڈ اور شیڈول 111 ادویات کی فروخت سے متعلق ریکارڈ کی جانچ کرتے ہوئے ضابطوں پر سختی سے عمل کرنے کی ہدایت دی. انتظامیہ نے کہا کہ منشیات اور ممنوعہ ادویات کی غیر قانونی فروخت کے خلاف کارروائیاں آئندہ بھی جاری رہیں گی. صاحب نے 100 ڈیز کا نشہ مکت ابھیان چلایا ہے. اس کے تحت بھی یہ ایک من میں روٹین جو ہے چیک اپ کیا ہے. تو یہ آج ہم نے ڈنڈی ہاسپٹل کے سامنے جتنی بھی شاپس ہیں ان سب کی انسپیکشن کی ہے. اس کے بعد ہم نے جتنی بھی ریٹیل شاپس ہیں ود ان دا یوریکشن آف بھدرواہ، ہم سب. پٹن میں منعقدہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ٹریڈ یونین پٹن نے بعض خود ساختہ افراد پر ذاتی مفادات کے لیے مقامی معاملات میں مداخلت کرنے کا الزام عائد کیا اور کہا کہ ان کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے. یونین نے کہا کہ پٹن کے عوام کی نمائندگی صرف منتخب ادارے کرتے ہیں اور انتظامیہ سے ایسے عناصر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا. یونین نے خبردار کیا کہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو قانونی چارہ جوئی کی جائے گی. تو آج ٹریڈرز فیڈریشن پٹن اپنے پورے ٹریڈرز فیڈریشن جو ہمارے ممبرز ہیں ان کے ساتھ مل کر ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ یہ جو چیزیں یہاں ہو رہی ہیں ان کو چاہیے کہ عوام الناس سے معافی مانگے اور ایسی چیزیں نہ کریں. ہاں اگر ان کو کوئی سوسائٹی بنانی ہے اپنے گھر کے لیے بنائے، اپنے گھر کے فیصلے اپنے گھر میں کرے، آنگن کے باہر نہ جائے. اور سوسائٹی میں جو ہوتے ہیں ٹریڈرز کا مسئلہ ہوتا ہے، سماجی معاملے ہوتے ہیں، اس کے لیے ریپرزنٹیٹیوز ہیں جو کہ لوگوں نے بنائے ہیں، جن کو لوگوں نے چنا ہے، ان کو لوگوں نے ووٹ دیا ہے. کیونکہ لوگ جن کو ووٹ کرتے ہیں وہ ان کے آگے پھر.
उधमपुर में सफाई मुलाजमीन यूनियन ने अपने मुतालबात के हक में एक बार फिर काम छोड़ हड़ताल शुरू कर दी है। यूनियन ने म्यूनसिपल काउंसिल दफ्तर के बाहर एहतजाज करते हुए यौमिया उजरत पर काम करने वाले मुलाजमीन की मुस्तकिली और ठेकेदारी निज़ाम के खात्मे का मुतालबा दोहराया। मुजाहिरीन का कहना है कि मुतालबात पूरे न होने की सूरत में उनकी हड़ताल गैर मुअय्यना मुद्दत तक जारी रहेगी। अभी जो हमारी फाइल जबकि मैडम के पास गई है, मैडम ने यही बताया है कि विद इन डे आपका काम हो जाएगा, लेकिन वो विद इन डे करते करते भी 3 से 4 महीने हो गए हैं। तो अभी सेक्रेटरी भी श्रीनगर चला गया है। अभी हम यही चाहते हैं कि जल्द से जल्द काम हो, नहीं तो ये स्ट्राइक ऐसे ही कंटिन्यू चलती रहेगी। तो बहुत अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ते हुए तनाव के असरात अब पूरी दुनिया में नजर आने लगे हैं, जिसने खाम तेल, पेट्रोल, डीजल और LPG गैस की कीमतों को लेकर अवामी तशवीश में इजाफा कर दिया। इसी दौरान बढ़ती हुई महंगाई के खौफ से जम्मू की खवातीन अब गैस बचाने के लिए रिवायती और पुराने तरीके अपनाती हुई दिखाई दे रही हैं। कहीं चूल्हे पर रोटियां पकाई जा रही हैं तो कहीं लकड़ी और उपले यानी देसी ईंधन का इस्तेमाल करके खाना तैयार किया जा रहा है। मशरक़ वस्ता में इस कशीदगी के बायस आलमी सतह पर तेल की सप्लाई मुतासर होने का शदीद ख़तरा है, जिसका बरह रास्त असर आम आदमी की जेब पर पड़ सकता है। और यही वजह है कि अब लोग अभी से ईंधन और LPG की बचत पर मजबूर हो रहे हैं। जिस तरह से मिडल ईस्ट में तनाव जारी है और महंगाई की काफ़ी मार जो है पूरे देश को देखनी पड़ रही है, और इसी को लेकर गैस की अब किल्लत जो है वो भी धीरे धीरे सामने आ रही है। अब गैस जहां नहीं मिल रही है वहां लोग अब चूल्हे का सहारा ले रहे हैं। भद्रवाह में 6 और 7 जून को गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में 4था लेवेंडर फेस्टिवल मुनक्किद किया जा रहा है, जिसका उन्वान लेवेंडर ग्लोबल रखा गया है। और CSIR IIM के डायरेक्टर डॉक्टर जुबैर अहमद के मुताबिक फेस्टिवल का इफ्तिताह मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह करेंगे, जबकि इसका मकसद पर्पल रिवोल्यूशन और लेवेंडर पर मबनी देही मईशत को फ़रोग़ देना है। मुहिम के तहत हज़ारों किसानों को फ़ायदा पहुँचता है और फेस्टिवल में स्टार्टअप्स, साइंसदानों और किसानों की शिरकत के साथ मुख्तलिफ तकनीकी और सकाफती सरगर्मियाँ भी शामिल होंगी। फोर्थ लेवेंडर फेस्टिवल जो है हम भद्रवाह में 6-7 जून को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, और इसमें डॉक्टर जितेंद्र सिंह साहब जो ऑनरेबल यूनियन मिनिस्टर साइंस एंड टेक्नोलॉजी और वाइस प्रेसिडेंट हैं CSIR के, वो हमारे चीफ गेस्ट रहेंगे इनॉग्रल में। और जैसे आपने सवाल किया कि इसमें लेवेंडर फेस्टिवल में हम क्या करने जा रहे हैं, ये एक इस साल का लेवेंडर फेस्टिवल जो है अपने आप में एक यूनिक इवेंट है। भद्रवाह में नौजवानों को खेलों की जानिब राग़िब करने और सेहतमंद तर्ज़ ज़िंदगी को फ़रोग़ देने के लिए भद्रवाह इंतज़ामिया और मकामी नौजवानों के इश्तराक से गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज ग्राउंड में क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद किया गया। टूर्नामेंट का इफ्तिताह SDPO भद्रवाह नवेद काजी और तहसीलदार कमलप्रीत सिंह ने किया है। इफ्तिताही मैच स्काई किंग डोडा और हॉस्पिटल 11 के दरमियान खेला गया। हुकाम के मुताबिक टूर्नामेंट में मुख्तलिफ इलाकों की 48 टीमें हिस्सा ली हैं। वो नशा मुक्त भारत के अभियान के तहत ही है। इसमें हमारा यूथ की जो इंटीग्रेशन है नॉर्मल सोसाइटी में, उस पे हम फोकस कर रहे हैं और उनको एक नया मकसद दे रहे हैं, जिससे JKL डायरी में फिलहाल इतना ही। आदाब। JKL डायरी को पेश करने में ताउन किया है। जो कुछ भी बनाए दिल से बनाए। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ।